problem. देखिए देखिए इधर आ गया अभी थोड़ा बात उठा आपका मन وبارك على حبيبي سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله পিছে পিছে খোলো ঠিক আছে हरमाइन होटल के पास एक नई मस्जिद की तामीर हुई है जिसका आज इफ्तिताही तकरीब थी। नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब सदर कुलीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन रुकने पार्लियामेंट ने मस्जिद का इफ्तिताह किया। आज जोहर की नमाज से इस मस्जिद का इबादतों का आगाज़ किया गया। मौलाना हाफिज़ वखारी अब्दुल अली सिद्दीकी साहब की इमामत में नमाज जोहर अदा की गई और उसके बाद दुआ की गई और ये मस्जिद तामीर करने वाले सादिक सिराज साहब जो इस मस्जिद को तामीर किए हैं उनके वालिद हफीज साहब भी इसमें मौजूद थे और मजलिस के कारपोरेटर सुजुर मोहतमदीन महिबान मजलिस की कसीर तादाद खुसूसन मुसलियान मस्जिद की कसीर तादाद मौजूद थी। ये तीन मंजिला मस्जिद है जिसमें सीढ़ियों के अलावा लिफ्ट की भी सहूलत है लेकिन पहली मंजिल पर मस्जिद है जहाँ पर वाह जमात नमाज अदा की गई। पहली नमाज में जोहर की नमाज में आज मुसलियों से तंग दामानी का शिकवा कर रही थी मस्जिद। इंशाल्लाह पंच वक्ता नमाज में भी अगर यही रफ्तार रही मुसलियों की यही तादाद रही तो मैं समझता हूँ कि मस्जिद की मस्जिद और तोसी की नौबत आएंगी। बहरहाल अहल्या ने मौला को मुबारकबाद देता हूँ कि आपकी बस्ती में एक नई मस्जिद का इफ्तिताह हुआ है। अल्लाह ताला बनाने वालों को इसका अजर सवाब अता करे अजर अजीम अता करें।
کیونکہ یہ مسجد خیر جاریہ ہے، جب تک عبادتیں ہوتی رہیں گی تعمیر کرنے والوں کو اللہ جو ثواب دیتا رہے گا، لیکن اس کے بعد محلے کے مسلیان مسجد کا ذمہ ہے کہ اس مسجد کو آباد رکھے، اس کی دیکھ بھال کرے اور عبادتوں میں زیادہ تر لوگ اس مسجد کو استعمال کرے۔ رمضان میں مسجد، ہر مسجد رمضان میں بھرپور رہتی ہے، اور بعض بستیاں ایسے بھی اللہ کے کرم سے حیدرآباد میں جو پنج وقتہ نماز میں جمعہ کا منظر پیش کرتے، اتنے مسلیوں کی تعداد ہوتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ مسجد محلے والوں کے لیے بھی ایک نعمت ہے، محلے والے اس کو آباد رکھے اور اس مسجد کو تعمیر کرنے والوں کے حق میں دعا کرتے رہے۔ ساتھ ہی ساتھ نقیب ملت حبیب ملت کی صحت و سلامتی، ان کی دراز عمر، مجلس کی کامیابی کے لیے بھی دعا میں یاد رکھیے۔ شکریہ۔ تم جلدی آ جا رہی تھے، ہاں۔